आज एक मेरे पास कॉल आई और बहुत ही बेचैनी की कॉल थी। मुझे भी बड़ी तकलीफ़ हुई ये सुनकर कि एक शख्स जो 72 साल की उम्र पहुंच चुकी है, बच्चों के बच्चे और उनके भी बच्चे हैं, ऐसी सूरत में वो बहुत परेशान है। और उसकी परेशानी की वजह यह है कि उसकी वालदा ने ख़तना नहीं करवाई थी उसकी जब वो छोटा सा था। दोस्तों, भाई और बहनों, आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से, ममलकत सऊदी अरब। जब आप हमें सवाल भेज देते हैं तो हम कोशिश ये करते हैं कि वाज़ेह अल्फाज में, आसान अल्फाज में सऊदी अरब के किबार उलमा और मशाइख के फतावजात आपकी खिदमत में पेश कर दें। लेकिन अगर मेरी वीडियो में कहीं कोई कमी और ऐसा खलल महसूस होता हो जिसको इम्प्रूव आप के मशवरे से मैं कर सकता हूँ, तो प्लीज़ उसमें चूक मत किया कीजिए, मुझे ज़रूर अपने मशवरों से नवाजा कीजिए। अब मैं आपको मा हुक्मुल खितान लिमन दखल अल इस्लाम, बहुत सारे लोग हैं सऊदी अरब में, अल्लाह के फजल करम से हज़ारों की तादाद में हर महीने लोग मुसलमान होते हैं और ये बहुत बड़ी तादाद है जो कि बड़े लोग यहाँ आकर नौकरी के लिए आते हैं और वो अल्लाह का दीन उन्हें अज़ानें सुनकर, नमाज़ों की कैफियत को देखकर और गैर अल्लाह की शिर्क बिदआत से पाक इस धरती को देखकर, यहाँ के मुसलमानों के मामलात को देखकर, उनकी मिलनसारी और उनकी मेहमान नवाजी को देखकर, उनके साफ़ सुथराई और उनके हुकूक़ इंसान की खिदमत गुजारी को देखकर बहुत मुतासिर हो जाते हैं। हमारे यहाँ तो इंडिया में भी बहुत सारे लोग हैं जो कि अपने मुसलमान पड़ोसी का ख्याल नहीं रखते, इसीलिए इस्लाम हिंदुस्तान में थोड़ा कम फैल रहा है। इसलिए कहीं भी आप हों, इससे कतई नज़र आपका जो पड़ोसी है उसके साथ आप हुस्न सलूक से पेश आएँ, वो मुसलमान हो या ना हो, आप पर वाजिब है कि आप उसके साथ बेहतर तरीक़े से अखलाक के साथ उसके साथ पेश आएँ। अब वो शख्स रोता है, कहता है कि मेरे वालदा ने मेरी खतना नहीं कराई, मैं क्या करूं? 72 साल की उसकी उम्र है। सुनते हैं शेख खालिद अल मुस्लिह इसमें क्या मशवरा दे रहे हैं। देखिए, खतना करवाना ये वो अशिया हैं, 5 अशिया फितरती हैं। खतना कराना, ज़ेर नाफ बाल मुंडवाना और मूछें काटना और नाखून तराशना और बगलों के बाल उखेड़ना, ये 5 वो काम हैं सही बुखारी और मुस्लिम में जिसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में भी एक सही हदीस में बुखारी और मुस्लिम की है कि आपने 80 साल की उम्र में खतना करवाई थी। लेकिन अक्सर अहले इल्म का मौक़िफ़ ये है कि अगर बड़ी उम्र के शख्स को ख़तरा कराने की बिना पर अपनी जान का ख़तरा हो तो उससे खतना साक़ित हो जाती है। बहुत से लोगों का कहना यह है कि खतना कराना औरत पर तो ये सुन्नत है और मर्दों पर वाजिब है। शेख खालिद अल मुस्लिह क्या कहते हैं, उसकी बात सुनते हैं। अंबिया और रसूल का सबका यही तरीक़ेकार रहा है। इसमें अहले इल्म के दरमियान कोई खिलाफ नहीं है कि ये मशरू अमल है रजुल के लिए। औरत के लिए भी सुन्नत है अगर वो करवाना चाहे। कई ममालिक में औरतों की भी खतना होती है। इख्तलाफ है हुक्म के बारे में, बहुत सारे लोगों का कहना है कि ये वाजिब है। ये फजीलत का काम है क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में अहादीस आई हैं। तो कुछ लोगों का वाजिब का कहना है और कुछ लोग इसकी फजीलत के कायल हैं। अक़रबुल क़ौलैन, इन दलाइल को मद्देनजर रखते हुए जो सही बात मालूम होती है, लम यकुन अलैहि दलील
وجوب کی واجب ہونے کی صریح دلیل نہیں ہے، البتہ جو احادیث پیش کی جاتی ہیں ان میں فضیلت ہے، صحیح صریح اور صحیح دلیل نہ ہونے کی بنا پر اس کو واجب کہنا درست نہیں ہے، لزوم. اما مشروعیت فهو مشروع، مشروع ہے، بالکل جائز ہے. فلہذا اذا کان اگر کوئی آدمی بڑی عمر میں اسلام قبول کرتا ہے، یا جس طریقے سے ہمارے بھائی کو پتہ چلا 72 سال کی عمر میں وہ شکایت کر رہے ہیں، ان کو بھی اصل میں کیا کیا، لوگوں نے کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ تیری ختنہ نہیں، جن کو پتہ چلتا ہے کہ تیری ختنہ نہیں ہوئی تو تیری نماز ہی نہیں ہوگی، تیری نماز جنازہ ہی نہیں پڑھائی جائے گی، وغیرہ وغیرہ. شیخ ابن باز سے پوچھا گیا، شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جو مفتی مملکت سعودی عرب میں، کہ ختنہ اگر نہیں ہے تو یہ ایک غلطی ہوئی ہے، والدین سے غلطی ہوئی ہے، لیکن آیا اس کی نماز درست ہے، روزہ درست ہے، اور اگر وہ مر جائے گا تو اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفنایا جائے گا اور مسلمانوں کے طریقے سے دفنایا جائے گا. تو اس میں یہ نہیں کہ آپ کی نمازیں قبول نہیں ہو رہی ہیں. ایسا شخص جو کہ بڑی عمر کو پہنچ گیا ہے اور آپ ختنہ کرواتے میں اگر آپ کو ڈر لگ رہا ہے، اگر کر سکتے ہیں فبی ہے، بہت اچھی بات ہے، کر لیجئے. لیکن اگر ختنہ کرواتے وقت آپ کو ڈر محسوس ہو رہا ہے اور آپ کو خدشہ ہے، یا وہ لوگ جو کہ اسلام لے کر آئے ہیں ان کے اسلام سے نکلنے کا خدشہ ہو سکتا ہے کہ جناب میں یہ اتنا خطرناک آپریشن میں کیسے کرواؤں گا، بہت سے لوگ ڈر سکتے ہیں، تو کوئی حرج نہیں ہے، آپ بغیر ختنہ کے بھی مسلمان رہ سکتے ہیں. اسلام کیا ہے؟ اسلام یہ ہے کہ آپ اپنے رب کی وحدہ لا شریک، اس اللہ کی عبادت کیجئے جس رب نے آپ کو پیدا کیا ہے، ان تمام معبودان باطلہ سے برات کا اظہار کیجئے، چاہے وہ عیسیٰ علیہ السلام ہو یا کوئی بھی بزرگ یا نبی ہو یا جبرائیل ہو. آپ ان کے لیے نذر و نیاز اور عبادت جو صرف کی جائے گی وہ اللہ وحدہ لا شریک کی جائے گی. تو شیخ خالد المصلح کیا فرما رہے ہیں؟ ما قد يكون في نفسه من بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ ذہنی طور پر کمزور ہوتا چلا جاتا ہے، تو آپ کو ایسے شخص کو کمزور نہیں کرنا ہے. اگر اس کی طاقت اور ہمت اور وہ دیکھتا ہے سیف اور سیکیورٹی اور مطلب میڈیکلی ہی از فائن، اور وہ سمجھتا ہے کہ میڈیکلی مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، ایک آدھ ہفتے میں صحیح ہو جاؤں گا، فبیہ کوئی بات نہیں ہے، کر لیجئے، کوئی حرج نہیں ہے. لیکن شیخ خالد المصلح فرما رہے ہیں کہ یہ واجب نہیں ہے. اگر آپ نہ بھی کروائیں تب بھی آپ کا اسلام قائم ہے، اللہ آپ کی نمازوں کو قبول فرمائے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو عافیت سے رکھے. بلکہ انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ میری آواز بھی نہ سنوائیں، تو میں نے ان کی آواز بھی نہیں سنوائی. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور عافیت سے رکھے اور بچوں کی خوشیاں نصیب فرمائے، اور یہ بچے آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوں. اس چینل کی ممبرشپ کے ذریعے آپ ہمارے اس کاروان توحید کو بھی سپورٹ کر سکتے ہیں. شکریہ. الواجب على علماء الحق أن يتقوا الله وأن يعلموا الناس وأن يرشدوا الناس من طريق الإذاعة، من طريق الكتابة والصحافة، من طريق التلفاز، يعلموا الناس دينهم.